शाहजहाँ की ज़िंदगी में माह जनवरी बहुत अहम रहा है, क्योंकि शाहजहाँ की जो पैदाइश हुई 5 जनवरी 1592 ईस्वी को, ये लाहौर में पैदा हुए, और आपका इंतकाल भी जो है 22 जनवरी 1666 को आगरे के किले में हुआ। और इत्तेफाक से आपने जो तामीर ताजमहल की शुरू कराई वो भी माह जनवरी से जो है काम की इब्तिदा हुई। तो इस तरह जो है हम आज 22 जनवरी के दिन एक खिराज अकीदत यानी शाहजहाँ को याद कर रहे हैं और उनके कारनामों को, वो 1666 ईस्वी में और उनकी ज़िंदगी में जो कुछ भी काम होते रहे हैं उसको हम मुख्तसरन जो है पेश करेंगे। शाहजहाँ की 1628 से आपकी हुकूमत शुरू होती है। 1627 में जहांगीर का इंतकाल होता है अक्टूबर में, और उसके बाद जो है आप गद्दी नशीनी पर यानी जानशीन होते हैं, हिंदुस्तान के हुक्मरान बनते हैं, और तकरीबन 30 साल तक इन्होंने हुकूमत की है शाहजहाँ ने, 1658 तक। 1658 में कुछ ऐसे हालात पैदा हो गए और कुछ ऐसी बीमारी की गलत इत्तलाएँ कुछ ऐसी फैली हिंदुस्तान में, जिसमें जो है इनके जो 4 बेटे थे वो तख्त और ताज के लिए जो है आगरे की तरफ आना शुरू करे, और कई चीज़ें जो है जंगें हुई, और उसमें जो है इनका तीसरा बेटा मोहिउद्दीन मोहम्मद औरंगज़ेब आलमगीर, उन्होंने जो है फतह पाई और ये वहाँ से ये इख्तिदार हासिल कर लिया। लेकिन शाहजहाँ अभी ज़िंदा थे और तबीयत ठीक हो गई, तो उनको आगरे के किले में जो है कन्फाइन किया गया, यानी कैद कर दिया गया। औरंगज़ेब आलमगीर पूरे पावर्स आलमगीर के पास आ गए, और इसकी वजह ये थी कि दारा शिको जो वली अहद था शाहजहाँ का बड़ा बेटा, उसको बहुत चाहता था, और ये 2 भाइयों में नहीं बनती थी, इसलिए जो है ये तमाम हालात हुए। लेकिन हम इस वक्त उन हालात के बजाय इन 30 सालों में शाहजहाँ ने जो कारनामे अंजाम दिए हैं, हिंदुस्तान का जो नाम ऊंचा किया है, और तामीरात में ये एक ऐसा शहंशाह गुजरा है जो अपने दादा की विरासत जो है को कंटिन्यू किया। जैसा अकबर आज़म को इनके जो दादा हैं उनको भी जो है तामीरात का बड़ा शौक़ था। उन्होंने जैसे लाहौर का किला बनाया, और इलाहाबाद में जो है किला गंगा जमुना के संगम पर इलाहाबाद में जो है बनाया, आप देख सकते हैं। और फिर आगरे में जो है ये जो प्रेजेंट किला है वो अकबर का बनाया हुआ है, और उसमें जो है कई इमारतें बाद में शाहजहाँ ने भी उसको मज़ीद नए सिरे से तामीर कराया। तो ये जो सिलसिला था वो शाहजहाँ की तबीयत में ऐसी थी कि ये तामीराती बादशाह बना। तो उन्होंने आगरे के किले में कई ऐसे महल हैं संगे मरमर से, चूँकि शाहजहाँ के ज़माने में संगे मरमर का इस्तेमाल बहुत होता था, और शाहजहाँ ने दिल्ली में एक किला बनाया और शाहजहाँबाद शहर बसाया, वो लाल किला के नाम से है, और उसकी शानदार इमारतें जो है आज भी देख सकते हैं आप। और इसी तरह आगरे के किले में हैं, फिर कुछ लाहौर में हैं, और मुग़लों के जो बाग हैं कश्मीर में, उसमें शाहजहाँ ने बेहतरीन बागात का इजाफा किया, और ख़ुद दिल्ली में एक ऐसी मस्जिद बनाई, जामिया मस्जिद दिल्ली, जिसकी मिसाल जो है सारे हिंदुस्तान में नहीं मिलेगी आपको, इतनी शानदार मस्जिद, फिर उसके साथ किला। तो इस तरह जो है मुग़लिया तर्ज तामीर को उन्होंने जो है बखूबी परफेक्शन के साथ अंजाम दिया। और इनका सबसे बड़ा कारनामा जो है ये है कि ताजमहल की तामीर अपने बीवी यानी मुमताज़ महल चहीती बीवी मुमताज़ महल के मज़ार पर उन्होंने ताजमहल तामीर कराया, और ताजमहल दुनिया में सरे फहरिस्त है। शाहजहाँ का प्लानिंग का कमाल है कि उसमें इतने कीमती पत्थर 28 किस्म के तो कीमती पत्थर इस्तेमाल हुए हैं ताजमहल में, और सफ़ेद संगे मरमर इस्तेमाल हुआ है, और फिर अरबी कदबात है, और बाबुल दाखिला है, बाग है, नहरें हैं,
اور جو ہے پھر تاج محل کی اپنی شان ہے دریائے جمنا کے کنارے یہ، اور جسے دیکھنے سیاح آج ہندوستان کا سفر کرتے ہیں کہ مانومنٹ ایک تاج محل دیکھنے کے لیے لوگ جو ہے صدیوں سے 7 سمندر پار صرف تاج محل دیکھنے کے لیے دور دور سے جو ہے ہندوستان آتے ہیں۔ تو آج بھی جو ہے وہ سلسلہ جاری ہے، لاکھوں لوگ جو ہے آپ کو سیاح آپ کو ملیں گے۔ اور کسی نے یہ کہا ہے، کسی یورپین نے، کہ دنیا میں 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ ہیں جو شاہجہاں کا بنایا ہوا شاہکار، مغلوں کا شاہکار دیکھ چکے ہیں، اور دوسرے وہ ہیں جو اس کو نہیں دیکھے ہیں۔ تو اس طرح جو ہے اس کو 2 اس میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے۔ تو اس کی جو تعمیر ہے تاج محل کی، اس کی ایک انوکھی بات یہ ہے کہ صبح، دوپہر، شام یہ سنگ مرمر جو ہے اپنا رنگ بدلتا ہے، اور کوہر میں کچھ اس کا رنگ الگ ہوتا ہے، دھوپ میں الگ ہوتا ہے، چاندنی میں الگ ہوتا ہے۔ تو یہ کریڈٹ جو ہے صرف شاہجہاں کو جاتا ہے۔ اور آپ نے جو ہے اپنے جو 8 سال قید کی حالت میں جو گزارے، تو وہ جیسمن ٹاور یعنی مسمن برج کے حصے میں آپ کی رہائش تھی، جہاں پر ان کی دختر جہاں آرا آپ کی خدمت میں تھی۔ تو وہاں سے یہ تاج محل کا نظارہ کرتے اور دن رات گزارتے، اور ہمیشہ جو ہے آپ کی نظر تاج محل جو چہیتی بیوی ممتاز محل کی خبر پر بنا ہوا تھا، تو اس کو ہمیشہ یہ اپنی عمر جو ہے 8 سال آپ نے گزارے ہیں۔ اور وہاں پر جو کام ہے آگرہ فورٹ میں، وہ بھی تقریباً تاج محل کے جو فلورل ڈیکوریشنز ہیں، پیٹرا ڈیورا کا کام ہے یا پچیکاری کا جو کام ہے، اسی طرح کے کام آپ کے مانومنٹس میں جو آگرہ میں بنے ہوئے ہیں، مسمن برج ہے، دیوان خاص ہے، اور خاص محل ہے، یہ تمام جگہ جو ہے ہم کو نظر آتے ہیں۔ تو آپ کا جو نفاست پسند جو طرز زندگی تھی، وہ تمام چیزیں جو ہے اس میں تاج محل میں بھی نظر آتی ہے، اور یہاں پر بھی۔ تو آپ کا انتقال 22 جنوری کو جب ہوا، تو اس وقت ان کے فرزند اورنگزیب عالمگیر نے حکم دیا کہ شاہجہاں یعنی آپ کی تدفین تاج محل میں ہو۔ انہوں وجہ یہ بتائی کہ میری ماں سے یہ بہت محبت کرتے تھے، یعنی ممتاز محل سے بہت محبت تھی، اسی لیے ممتاز محل کے پہلو میں دفنایا جائے۔ تو اور آپ انتقال کے بعد دریائے جمنا کے کنارے ایک دروازہ آگرہ قلعے کا اوپن ہوتا ہے، وہاں سے شاہجہاں کی باڈی کو منتقل کیا گیا تاج محل تک، بذریعہ کشتی لایا گیا، اور وہاں پر جو ہے آپ کی تدفین عمل میں آئی نماز پڑھانے کے بعد۔ اور سنٹرل حصہ جو ہے تاج محل کا، جو سیمیٹری تھی پورے تاج محل میں، ہر جگہ سیمیٹری ہے، جیسا باب الداخلہ ہے، مسجد ہے، اس کا جواب ہے، اور تاج محل میں جو ڈوم ہے، جو مینارز ہیں، یہ سب میں باغ باغیچہ ہر جگہ سیمیٹری ہے۔ لیکن شاہجہاں کی خبر بننے سے وہ سیمیٹری ڈسٹرب ہو گئی، لیکن جو ہے اورنگزیب عالمگیر نے جو ہے وہاں پر بڑی شاندار خبر جو ہے، جو ممتاز محل کی خبر کی پر جو کام ہے تقریباً اسی طرح سے کروایا، اور آپ کی تدفین عمل میں آئی۔ اور آج جو ہے ہم دیکھتے ہیں کوئی سیاح جب بھی ہندوستان آتا ہے، یا سارے ہندوستانی اور بیرونی جو ہے سفرا، بیرونی صدور، وزیر اعظم وغیرہ، ہمیشہ جب بھی آتے ہیں تو تاج محل دیکھنے کی خواہش کرتے ہیں۔ اور یہاں حکومت بہت اچھا انتظام کرتی ہے، حکومت ہند، اور اس طرح جو ہے تاج محل کی خوبصورتی برقرار ہے۔